अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय ब्लॉग, वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक खैर आफियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। अभी वॉइस ओवर करते हैं ना, मेरी सांस ऐसे फूल सी रही, आई डोंट नो व्हाई। मतलब ऐसा होता है ना कि जब इंसान का वेट बढ़ता है ना, तो यही जो सबसे बड़ा इशू होता है ना, सबसे पहले याद वो ये आता है कि सांस फूलना शुरू हो जाता है। तो यही मेरे साथ हो रहा है। तो जी आज हम जा रहे हैं अपनी अम्मी की तरफ। अम्मी की तरफ जाने से पहले पहले मैंने सोचा कि पौधों को पानी देती जाऊं। और इसकी रीज़न ये थी कि पौधों को पानी जो है ना देना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे हम लोगों के लिए खाना शाना ज़रूरी होता है ना, वैसे ही और पौधों को ज़रूरी इसलिए भी होता है उनका ख्याल रखना कि पौधे हमारे बच्चों की तरह हो जाते हैं। ऐसे लगता है उनके साथ फीलिंग ऐसी जैसे हमारे अपने बच्चे हैं। इस वजह से मैं जब निकलती हूँ पौधों का सारा ख्याल करके, गोडी करनी है, गोडी करके सब कुछ जो कुछ भी करना होता है ना, सब करके निकलती हूँ। तो बस जी इस दफ़ा मेरे हस्बैंड की कुछ ऐसी मसरूफियत थी कि हम लोग अपनी गाड़ी पे नहीं जा सके। इस वजह से हम लोग ना यहाँ पे टर्मिनल पे आ गए थे और यहाँ से हम लोग घर जा रहे हैं अपनी अम्मी की तरफ। अच्छा, जब हम छोटे होते हैं ना तो अम्मी अब्बू का घर, फिर शादी हो जाती है, नहीं नहीं बल्कि छोटे होते हैं तो किदा घर होता है, साड़ा घर जी। बड़े प्राउड से बोलते हैं जी हमारा घर। लेकिन जब हम बड़े होते हैं, फिर शादी हो जाती है, तो बेटियों का वो घर नहीं रहता है, फिर वो कहलाता है अम्मी अब्बू का घर। तो फिर जो है ना इस तरह से होता है, अम्मी के घर जा रहे हैं, अम्मी अब्बू के घर जा रहे हैं। बच्चे जब हो जाते हैं तो फिर वो नानों का घर हो जाता है। और अल्लाह ताला सबके माँ बाप को ज़िंदगी दे। माँ बाप जब नहीं रहते तो फिर वो किसका हो जाता है? मामू का घर। और जब मामू का घर हो जाता है ना, फिर बेटियां बहुत कम जाती हैं, बहुत कम। कोशिश होती है कि ना जाएं, फिर बस अपने घर में रहती हैं। तो बस जी यही साड़ी ज़िंदगी जड़ी होंदी है ना, ओदा एक सर्कल चलता। यानी ज़िंदगी जो होती है ना वो किस तरह से होते हैं, हालात व वाक़यात के अकॉर्डिंग चेंज होती रहती है, निज़ाम चेंज होता है। बस उसके अकॉर्डिंग जो फिर हम बेटियां भी ढलती जाती हैं, बेटियों को ढलना होता है और वो ढलती हैं और खुशी से ढल रही होती है। तो जी मैं क्या कर रही थी, रास्ते में ना टिकटॉक के लिए भी वीडियोस बनाती जा रही थी और मैं जो यूट्यूब है उसके लिए भी क्लिप्स रिकॉर्ड करती जा रही थी। अच्छा, जाते हुए हमें पता ही नहीं चला कि किस तरह से सफ़र गुजरा। यूजुअली यही होता है, जाते हुए सफ़र का पता नहीं चलता, लेकिन वापसी पे ऐसे लगता है बहुत लंबा सफ़र है, थकावट भी ज़्यादा होती है। मेरे साथ एटलीस्ट यही होता है। फ़ोन मेरे पास नहीं था दूसरा ना, ये तो वो है जिसमें सिम नहीं है, जस्ट मैंने वीडियोस के लिए रखा हुआ है। तो जिससे मैं कॉल्स वगैरह करती हूँ वो फ़ोन है ख़राब, तो मैं अम्मी अब्बू से रब्ता नहीं कर सकती थी, किसी तरह से कांटेक्ट नहीं हो सकता था। तो फिर मैं परेशान थी, बट ये है कि हो गया था। फिर वापसी पे किस तरह हुआ वो इंशाल्लाह मैं आपको आगे आगे बताती जाती हूँ। बेटी मेरी सो रही थी यहाँ पे। अच्छा, जब मेरी बेटी सो रही थी ना, इसकी जो टांगें ना थोड़ी सी वहाँ पे स्टेयरिंग नहीं, गियर शायद, हाँ गियर पे लगी ना, तो ड्राइवर ने एकदम से इसकी टांगें पकड़ के पीछे की। उस वक्त मुझे इतना गुस्सा आया, इतनी तकलीफ़ हुई, लेकिन मैं खामोश हो गई। मैंने अपनी बेटी को ही अपनी तरफ कर लिया। तो ऐसा ना बहुत दफ़ा होता है, इंसान को कभी झुकना पड़ता है, कहीं जगह इंसान को इग्नोर करना पड़ता है, खामोश रहना पड़ता है। कोई कोई जगह ऐसी होती जब हम किसी को खामोश करवा सकते हैं। तो अभी तो खैर ऐसा टाइम था कि मुझे ही खामोश होना पड़ा। मैंने क्या किया जी, मैंने बस अपनी बेटी को इस साइड पे कर लिया। यही होता है कि खामोश हो जाओ, बस बहुत से मैटर्स होते हैं इंसान खामोश हो जाता है, क्योंकि हम लोग जो है ना यही कहते हैं कि भाई कि ये बात ना बढ़े। इंसान को यही कोशिश करनी चाहिए कि बात ना बढ़े। मैंने अपनी ज़िंदगी में इतने सालों में यही देखा, यही सीखा कि भाई बहुत से मसले ऐसे होते हैं जिधर इंसान सोचता है, सोचना चाहिए, मिट्टी पाओ, दफ़ा करो, क्योंकि ऐसे मिट्टी पान विच ना, मिट्टी पान च इंसान की बेहतरी होंदी है, भलाई होंदी है। अच्छा, आजकल ना मैं पंजाबी में कोशिश कर रही हूँ ना बोलने की, क्योंकि मैं टिकटॉक पे मेरा जी चाहता है कि मैं पंजाबी में वॉइस ओवर करूँ। तो मैं ना काफ़ी सारी ना ऐसे बीच में जुमले होंगे मेरे व्लॉग में कि जब मैं क्या करूँगी, पंजाबी में बोलूँगी। आई एम नॉट परफेक्ट इन पंजाबी, इस वजह से ना कहीं पे भी होगी ना प्रॉब्लम कि आपको लगेगा जी हाँ जी ये तो इन्होंने गलत बोल दिया पंजाबी में, तो कोई बात नहीं, तुसी भी कहना मिट्टी पाओ, कोई गल नहीं, इग्नोर करो। बस यहाँ पे हम लोग पहुँचने वाले थे, और जब यहाँ पे पहुँचे ब्रिज पे ना, ब्रिज कह रही हूँ सॉरी, ये जो भी होता फाटक पे पहुँचे ना, तो यहाँ पे फाटक बंद था क्योंकि ट्रेन आ रही थी।
تو بس پھر ہم لوگوں نے ویٹ کیا، اور جب پھاٹک کھلا تو پھر ہم لوگ نکل پڑے دوبارہ۔ اتنی کوئی خوشی تھی نا مجھے امی کے گھر جانے کی، اتنی خوشی میں بیان نہیں کر سکتی۔ ماں باپ کے گھر جانے کی نا اپنی ایک خوشی ہوتی ہے، اپنی ایک بات ہوتی ہے۔ ماں پیو ہون تے زندگی زندگی ہے، ماں پیو نہیں تے سمجھو زندگی کچھ بھی نہیں ہے۔ بس مجھے یہ لگتا ہے اور ایسا ہی ہے کہ ماں باپ کے ہونے سے زندگی رہتی ہے۔ میں نے اپنے ہسبینڈ کو نا یہ چیز دیکھی ہے کہ انہوں نے یہ چیز ختم کر لیا ہے، لائک انہیں اپنی زندگی ایسے لگتا ہے کہ اب میری زندگی کچھ نہیں رہی ہے کیونکہ میری ماں نہیں رہی۔ اور میں یہ بھی سوچتی ہوں کہ میری بھی اپنی ماں ہوگی، جب تک ہوگی تو میری زندگی زندگی ہے، ماں نہیں تو سمجھو کچھ بھی نہیں۔ زندگی پھر ختم ہو جاتی ہے انسان کی، خاص طور پہ بیٹیوں کی، کیونکہ بیٹیوں کے لیے ماں ہی ہوتی ہے۔ جو بیٹیوں کا میکا ہوتا ہے نا وہ ماں سے ہوتا ہے، ماں نہیں رہتی نا تو سمجھو کچھ بھی نہیں رہتا۔ میں یہ کہتی ہوں اللہ تعالیٰ سب کی ماؤں کو، سب کے پیرنٹس کو، باپ کو زندگی دے، لمبی زندگی، صحت والی، تندرستی والی، اور سب کو اپنے ماں باپ کا نا فرما بردار بنائے۔ ماں باپ کی قدر جو ہے نا ہم آج کی جنریشن اس میں نہیں رہی ہے، ایون ہم لوگوں میں بھی اس طرح سے نہیں ہے جیسے ہونی چاہیے، جیسے کبھی ہوتی تھی۔ تو بس سب لوگوں کے لیے میری دعا ہے کہ سب جو ہے نا اپنے ماں باپ کی قدر کریں۔ خیر جی، یہ دیکھیں میں آج نا آپ کو خوبصورت سے ویوز دکھا رہی ہوں، کافی سارے کلپس جو میں نے ریکارڈ کیے تھے سب میں آپ کو دکھا رہی ہوں، اور فٹافٹ تیز تیز جو ہے نا گاڑی جا رہی ہے۔ جیسے جیسے گاڑی تیز تیز چل رہی ہے ساڈا دل ہے بہت خوش ہے، باغ ہو گیا، چنگا خوش ہو گیا۔ بس جی میں نے سوچا تھا کہ اج اسی اپنے امی ابو نو دینا ہے سرپرائز دواں گے، یعنی کہ سرپرائز دیں گے، بٹ یہ ہے کہ ہمارا سرپرائز جو ہے نا وہ رہ گیا۔ میرے ابو نے ہی جو ہے نا انہوں نے سرپرائز دے دیا۔ جیسے ہی ہم لوگ ٹرمینل پہ پہنچے نا میں اتری، میں رکشے پہ بیٹھی جی فوراً سے میں نے کہا آج تو امی کو خوش کرنا۔ آج امی کہیں گی ہیں، پر ساتھ ساتھ ڈانٹ بھی پڑے گی کہ تم کیوں اس طرح سے آئی۔ پر یہ ہے کہ جب ہم لوگ پہنچے ٹرمینل پہ، رکشے میں بیٹھے، سامان ابھی تھوڑا سا رکھا، فوراً سے میری بھانجی آ گئی، کہتی ہے آلی، وہ نا خالہ نہیں بولتی ہے۔ تو جیسے میں نے دیکھا، میں نے کہا او پروگرام تو بڑھ گیا لیکن یہ ہے کہ چلو ہم لوگ بہت اسے دیکھ کے نا خوش ہو گئے۔ سرپرائز دیتے دیتے ہم سرپرائز ہو گئے تھے، لیکن میرے ابو بتا رہے تھے کہ ہم لوگ نا آدھے گھنٹے سے ہاف آور ہو چکا ہے تب سے ہم لوگ یہاں پہ کھڑے آپ کا ویٹ کر رہے ہیں۔ تو مجھے بڑا دکھ ہوا تھا، میں نے کہا اللہ اتنی دیر سے ویٹ کر رہے ہیں۔ بس جی ابو نے میرا سامان رکھا، تھوڑی بہت میں نے ہیلپ کی ابو کی، اور پھر ہم لوگ نکل پڑے گھر کو۔ یہ جو میرا بیگ آپ دیکھ رہے ہیں فل ہے میرے اسٹوڈیو کے سامان سے، کیونکہ میں نے بہت ساری ویڈیوز جو ہے نا انشاءاللہ آج کل میں اپنی امی کی طرف جو ہوں تو میں نے ریکارڈ کرنی ہے انشاءاللہ، تاکہ میں اپنا نیو چینل سٹارٹ کروں تو کام ہوا ہو۔ بس میری بیٹی اور میری بھانجی جو کہ میری بیٹیوں جیسی ہے میرے لیے، یہ دونوں اکٹھی بیٹھ گئی تھیں اور سپر ایکسائٹیڈ تھیں۔ دونوں نے خوب گپیں شپیں لگانی شروع کی اور ہم لوگ پھر نکل پڑے گھر کو۔ اور یہ دیکھیں جی دونوں بہنوں کی محبت، دونوں بہنوں کا پیار، کہ یہ لوگ نا خود ایک دوسرے کو کزنز نہیں سمجھتی، دونوں ایک دوسرے کو بہنیں سمجھتی ہیں۔ میری بیٹی بھی بہت مس کر رہی ہوتی ہے اور میری بھانجی جو وہ بھی بہت مس کر رہی ہے۔ اس دفعہ تو اس نے بہت زیادہ پوچھا نا کہ آلی آپ کب آئیں گی، آلی آپ کب آئیں گی، تو پھر میں اس کے کہنے پہ اس کی خوشی کے لیے کہ وہ مس کر رہی ہے تو میں آ گئی تھی امی کی طرف۔ خیر جی یہ تھا آج کا ولاگ، پسند آیا ہو آپ لوگوں کو تو آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ خوش رہیے، آباد رہیے، شاد رہیے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہر غم ہر تکلیف سے دور رکھے۔ مجھے بھی اپنی خاص دعاؤں میں بہت سارا یاد رکھیے گا، بہت زیادہ یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں، اللہ حافظ۔